अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। दिस इज साकिब इंतज़ार। और आज हम बात करेंगे अमेज़ॉन एफबीए कैलकुलेटर के बारे में। बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होती है और वो जो मार्जिन्स हैं वो गलत तरीके से कैलकुलेट कर रहे होते हैं। उनको ये नहीं पता चल रहा होता कि वो आखिर क्या वैल्यूज़ पुट करें उस प्रोडक्ट की, उस स्पेसिफिक प्रोडक्ट के लिए। उसकी क्या कॉस्ट, क्या चीज़ें जो हैं उनको फिल करना है। तो आज हम बात करेंगे उस चीज़ के बारे में। तो आइए चलते हैं और स्टार्ट करते हैं। मैं लेट मी शेयर माय स्क्रीन। यहाँ पे हम लोग अमेजोन के ऊपर हैं और यहाँ पे हमारे पास एक प्रोडक्ट है। फॉर एग्जांपल दिस इज़ अ गार्लिक प्रेस। और एक और गलती हम लोग ये कर रहे होते हैं, जिस वक्त हम सोर्सिंग कर रहे होते हैं तो हम लोग अपनी डिज़ाइन सिलेक्शन नहीं करते और किसी भी चीज़ को चूज़ करके और वहाँ चले जाते हैं। मोस्टली मैंने लोगों को ये सारी चीज़ें करते हुए देखा है, तो इस वजह से मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ। तो हमें अपना डिज़ाइन सिलेक्ट करना होता है सबसे पहले। फॉर एग्जांपल देयर आर थ्री डिफरेंट डिजाइन्स। ये दोनों डिजाइन मिलते जुलते हैं, बाकी ये दो यूनिक डिजाइन हैं। तो आपको सबसे पहले अपना डिजाइन चूज करना है। फॉर एग्जांपल आप ये डिजाइन चूज कर लेते हैं कि भाई दिस इज माय प्रोडक्ट। आपको ये वाला जो इस डिजाइन का जो प्रोडक्ट है वो सेल आउट करना है। अब आप क्या करेंगे, आप इसका एसएन कॉपी कर लेंगे। एंड एसएन कॉपी करने के बाद, एसएन कॉपी करने के लिए आप यूआरएल से भी एसएन कॉपी कर सकते हैं, प्लस यहाँ से भी जाके आप एसएन कॉपी कर सकते हैं। यहाँ जाने के बाद आपने जाना है amazon एफबीए कैलकुलेटर पे, एफबीए रेवेन्यू कैलकुलेटर। देन आपने कंटिन्यू एज अ गेस्ट करना है और यहाँ पे जाके आपने अ, इस एसएन को पुट कर देना है। तो ये इसने इस एसएन की डायरेक्ट जो इन्फॉर्मेशन है वो फैच कर ली विद साइज, कैटेगरी, रैंक, ईच एंड एवरीथिंग। इसने यहाँ से इसको कर ली और यहाँ पे इसने कैलकुलेशन भी कर ली सारी चीज़ों की। अच्छा, अब आप लोगों ने करना है क्या है, आप लोगों ने अलीबाबा पे जाना है और यहाँ जाके आपने स्पेसिफिक कीवर्ड का नाम लिखना है जिसके ऊपर आपने रिसर्च करनी है। अब यहाँ पे मेरे पास गार्लिक प्रेस आ गए। अब हमारे पास एक क्राइटेरिया है सबसे पहले कि हमें जो है वो ऐसे सप्लायर चाहिए होते हैं जिनके पास ट्रेड इंश्योरेंस हो। तो हमने ट्रेड इंश्योरेंस के ऊपर चेक लगा देना है और फिर हमने वेरीफाइड सप्लायर के ऊपर चेक लगा देना है। बाकी अगर आपका किसी चीज़ को है कि आपने बहुत स्पेसिफिकली कोई चीज़ ढूंढनी है, अब यहाँ पे दो कंट्रीज दे रहे हैं, चाइना एंड ताइवान, दोनों में बन रहा है। तो मैं चाइना के ऊपर क्लिक कर देता हूँ कि मुझे सिर्फ चाइनीज़ ही जो सप्लायर हैं वो दिखाए जाएं। तो अब यहाँ पे मुझे ये देखना है कि मेरा वाला डिज़ाइन कौन बेच रहा है। तो अब यहाँ पे हम देखेंगे, ये एक बंदा मेरा वाला डिज़ाइन बेच रहा है। अच्छा, अभी इस वक्त जो इनकी प्राइस है वो चाइनीज करेंसी में हुई हुई है। आपने इसकी जो प्राइस है उसको यूएसडी में कर लेना है करेंसी। इसको आपने यूएसडी में कर लेना है और इसको सेव कर दें ताकि आपके पास जो है वो यूएसडी में आपको जो करेंसी है वो शो हो। इसको भी हम रिफ्रेश कर लेते हैं ताकि ये हमें यूएसडी में ही शो करे। तो यहाँ पे भी अब ये यूएसडी के अंदर आ गया है। अच्छा, हमने एक सप्लायर को देख लिया है। लेट्स फाइंड आउट अदर। एक बंदा हमारे जैसा डिज़ाइन बेच रहा है जो हमें चाहिए। लेट्स सी के और कौन है जो कि वो एग्जैक्ट डिज़ाइन बेच रहा है जो हमें चाहिए। पहले पेज पे नहीं है, हम दूसरे पेज पे चले जाएंगे। देयर इज़ वन मोर डिज़ाइन। और देयर इज़ वन मोर डिज़ाइन।
اچھا جی، اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ان تینوں کی پرائسنگ کیا کیا ہے. یہ جو بندہ ہے یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ 100 to 1000 یونٹس لیتے ہیں تو 2.79 کا پڑے گا. اگر 1000 لیتے ہیں تو 2.5، اینڈ مور دین 10,000 2.21. آن دا ادر ہینڈ یہ کیا کہہ رہا ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ 500 سے 1000 لیتے ہیں تو $4، تو اس کے ریٹ اور زیادہ ہائی ہیں. اور اگر ہم یہاں آ جائیں تو اس کے بھی ریٹ اور ایم او کیو دونوں ہی ہائی ہیں. تو فار ایگزامپل ہم اس کو کنسیڈر کر لیتے ہیں اس وقت کہ ہمیں جو پرائز ملی ہے وہ یہ ملی ہے. ایگزیکٹ پرائز جو ہے آپ کو جب بھی ملے گی جب آپ اپنے سپلائر سے بات کر لیں گے. فار ایگزامپل مجھے یہ پرائز ملی ہے 2.79، تو میں ریونیو کیلکولیٹر پہ آؤں گا اور یہاں پہ کاسٹ آف گڈ سولڈ میں 2.79 کو لکھ دوں گا. اچھا یہاں پہ بہت سارے لوگوں کو کنفیوژن ہوتی ہے کہ یہاں پہ 1 کیوں لکھا ہے، کیونکہ کرنٹلی وی آر ایسٹیمیٹنگ اونلی 1 یونٹ. ایک یونٹ کی ہم کاسٹ کو دیکھ رہے ہیں کہ ایک یونٹ پہ ہمیں کتنا پروفٹ ہو رہا ہوگا. اس وجہ سے یہاں پہ جو ہے وہ 1 لکھا اور آپ اس کو 1 ہی لکھے رہنے دیں گے. اچھا یہاں پہ اس کی جو پرائس ہے، ابھی میرے کمپیٹیٹر کی پرائس ہے وہ 8.99. میرا کمپیٹیٹر 8.99 میں بیچ رہا ہے، میں نے کتنے میں بیچنی ہے یہاں پہ یہ وہ ہے کہ آئٹم پرائز آپ نے کتنے میں بیچنی ہے. فار ایگزامپل اف آئی ایم گوئنگ ٹو سیل اٹ آن 10.99، تو مجھے جو اب پروفٹ ہو رہا ہے وہ نیٹ مارجن یہاں پہ آ رہا ہے 11.89. ہم اس کو نیٹ نہیں گراس کریں گے کیونکہ ہم نے اس کے اندر ابھی کوئی اور کاسٹ نہیں لگائی ہوئی، اور یہ کاسٹ بھی جو ہے وہ EXW ہوگی. تو اچھا یہاں پہ کچھ لوگوں کو کنفیوژن ہوتی ہے کہ وہ یہاں پہ بھی کچھ ڈیٹا فل کر دیتے ہیں. تو Amazon فلفلمنٹ اگر ہم FBA کر رہے ہیں تو تب ہم یہ والے جو ہے وہ کالم کے اندر ساری چیزیں ایڈ کریں گے. اگر ہم FBM کر رہے ہیں تو ہم یہاں پہ سارا ڈیٹا پٹ کریں گے. شپنگ چارجز یہاں پہ پھر ہم اس کے لگائیں گے. تو ابھی یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ 10.99 کا بیچنے کے بعد مجھے 1.31 کا پروفٹ کیسے ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ Amazon کی جو ریفرل فی ہے، جو Amazon کی فیسز ہیں وہ 2.64 بن رہی ہیں. اور وہ کس کس کو ملا کے بن رہی ہیں کہ ریفرل فی سب سے پہلے Amazon اپنی لے رہا ہے 1.66، دین جو اس کی فکس کلوزنگ فی ہے وہ ہے 0.99، اور ویریبل کاسٹ ابھی اس کے اندر کوئی ایڈ نہیں ہوئی. یہ Amazon کی فیس ہو گئی ہے. آپ اس کو بیسیکلی Amazon کی ریفرل فی جس کو ہم کہہ رہے ہیں وہ ہے. اور فلفلمنٹ کاسٹ جو ہے، FBA کی جو کاسٹ ہے، Amazon ہمارا سامان جو ہے وہ کسٹمر تک پہنچائے گا، اس کی جو کاسٹ ہے وہ ہے 4.24. یہ Amazon ہم سے چارج کرے گا. اور اسٹوریج کاسٹ ہے 0.01. جنوری ٹو سپتمبر یہ کاسٹ یہ رہے گی، اور اکتوبر ٹو دسمبر یہ کاسٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گی. تو Amazon کا جو منتھلی اسٹوریج چارجز ہے وہ بھی یہاں پہ وہ بڑھا رہا ہے پر یونٹ کے حساب سے. تو آپ کے جتنے یونٹ ہیں آپ اس کے حساب سے اس کو بھی ملٹیپلائی کر لیں گے تو آپ کو ویسے بھی پتہ چل جائے گا. بٹ پر یونٹ دس از دا کاسٹ. اس وقت 1.31% مارجن آ رہا ہے. تو دیٹس ہاؤ یو کیلکولیٹ دا گراس مارجن. اور اگر اس میں کوئی کنفیوژن ہو تو یو کین آسک می ان دا کمنٹ. اور دس از ویری سمپل اسٹیپ. بہت سارے لوگ اس چیز کے اندر کنفیوز ہوتے ہیں. باقی اس میں اور بھی چیزیں ڈیٹیل میں دیکھی جاتی ہیں، بٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو میک اٹ ریئلی بیسک ویڈیو، تاکہ جو یہ چھوٹی سی پرابلم ہے کہ اس میں ڈیٹا آخر کیسے فل کریں وہ والی چیز جو ہے آپ کو سمجھ آ جائے. تو پھر انشاءاللہ پھر کسی اور دن کسی اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.